मसीह यीशु के असीम बाबरकत खुतमाना में आज सुबह का मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने मुझे और आपको कितना प्यार किया और खुदा ने मुझे और आपको ज़िंदगी दी और सलामती बख्शी। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करके सोना चाहिए और खुदा का शुक्र करके उठना चाहिए और खुदा के नाम को जलाल दें, ताकि खुदा मुझे और आपको कितना प्यार करता है। जब खुदा यीशु मसीह हमारे लिए इस ज़मीन पर आया और दुख उठाए और मसलूब हुआ, हमारे गुनाहों का कफ़ारा उसने दे दिया। मेरे अज़ीज़ों, फिर हमें उसके हज़ूर झुकने की ज़रूरत है। तो जब हम उसके हज़ूर नहीं आते तो हम अपने खुदा को, अपने मुमज्जी को, अपने निजात देने वाले को कबूल नहीं करते। आज में ज़रूरत है कि हम अपने खुदा को कबूल करें और अपने खुदा से इकरार करें, ताकि खुदा मुझे और आपको कितना मोहब्बत, कितना प्यार करता है और खुदा का जलाल आपके साथ है। तो आइए मेरे अज़ीज़ों, कलाम खुदा से हम चंद आयतों पर गौर करेंगे। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 5 बात है, उसकी 5वीं आयत से हम देखेंगे। वहाँ एक शख्स था जो 38 बरस से बीमारी की हालत में पड़ा था। उसके पास यीशु आया। उस यीशु ने पड़ा देखा और ये जानकर कहा, वो बड़ी मुद्दत से उस बीमार था। उससे कहा, तो तंदुरुस्त होना चाहता है? उस बीमार ने जवाब देकर कहा, ऐ खुदावंद, मेरे पास कोई आदमी नहीं कि जब पानी हलाया जाए तो मुझे उस हौज में उतार दिया जाए, बल्कि मेरे उतरते उतरते दूसरा मुझसे पहले उतर जाता है। यीशु ने उससे कहा, उठ और अपनी चारपाई उठा और अपने घर और चल फिर। वो शख्स फौरन तंदुरुस्त हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। वो दिन सबक का था। मेरे अज़ीज़ों, आज खुदा के कलम मुक़द्दस पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बल्कि तो मेरे अज़ीज़ों, आज हमने खुदा के कलाम से 38 बरस का बीमार है जिसके बारे में यूहन्ना रसूल की मार्फत पढ़ा है। जब यीशु उस हौज पर आया तो उस हौज पे एक बीमार को रखा हुआ था। चारपाई वहाँ पे पड़ी हुई थी और 38 बरस से वो वहाँ पे था और 38 साल का बीमार था। और यीशु ने जब आकर उससे पूछा, क्या तुम तंदुरुस्त होना चाहता है? तो यीशु ने जब पूछा तो उसने जवाब दिया कि मेरे पास कोई शख्स नहीं है जो मुझे जल्दी से उस हौज में उतार दे। तो यीशु ने कहा कि क्या तंदुरुस्त हो जा। और उसी वक्त उसने अपनी चारपाई उठाई और अपने घर को जाने के लिए तैयार हो गया। आज हमने देखने के यीशु मसीह का कहना जो है
وہ ہمارے لیے یا کسی بیمار کے لیے کافی ہے۔ جب ہم ایمان نہیں لاتے تو ہم بیماری سے رہائی اور شفا اور نجات اور زندگی نہیں پاتے۔ ایمان تو ہم زبان سے کہہ دیتے ہیں، لیکن ایمان جو ہے بہت ایک بڑی قوت والی چیز ہے۔ جب ایمان کی طرف لوٹتے ہیں تو ایمان جو ہے اس کو ہم خارج کر دیتے ہیں۔ جب کوئی بھی گناہ کر لیا تو ایمان خارج ہو چکا ہے۔ میرے عزیزو، آج 38 برس کا جو ایک شخص حوض پر پڑا ہوا تھا اور فرشتہ آ کر پانی کو ہلاتا تھا، اور جو اس حوض میں پہلے اترتا تھا اس کو شفا مل جاتی تھی، اور جو رہ جاتا تھا، جو بعد میں اترتا تھا، اسے شفا نہیں ملتی تھی۔ اور وہ جو 38 برس سے بیماری کی حالت میں تھا، تو وہ جلدی کے ساتھ حوض میں اتر نہیں سکتا تھا، کیونکہ وہ زیادہ تر پریشان تھا، وہ زیادہ بیماری کی حالت میں تھا۔ لیکن یسوع مسیح اس کے پاس آیا اور اس سے کہا، کیا تم تندرست ہونا چاہتا ہے؟ اور اس نے کہا کہ میرے پاس کوئی آدمی نہیں جو مجھے جلدی سے حوض میں اتار دے۔ اور یسوع نے اسے کہا، اٹھ، اپنی چارپائی اٹھا اور اپنے گھر چلا جا۔ اور دیکھا جائے تو وہ دن جو تھا وہ سبت کا دن تھا، اور فقیہ اور فریسیوں نے کہہ دیا کہ آج تو نے چارپائی کیوں اٹھائی ہے؟ آج تو سبت کا دن ہے۔ میرے عزیزو، آج ہم سبت کا بھی کوئی لحاظ نہیں کرتے۔ ہم کو یسوع نے رہائی اور نجات دی ہے۔ فقیہ فریسی سبت کے دن کوئی کام کرنے، جو بھی کام کرتا تھا اس پر فتویٰ لگا دیتے تھے اور اس سے منع کیا جاتا تھا۔ آج یسوع نے کہا کہ تم پہلے اس کی بادشاہی کو تلاش کرو، پہلے اس کی بادشاہی کو تلاش کرو تو پھر سب چیزیں تم کو مل جائیں گی۔ جب تک ہم اس کی بادشاہی کے لیے ہم تیار نہیں ہوتے تو ہم برکت نہیں پائیں گے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم 38 برس کی بیمار کی طرف دیکھ لیجئے۔ وہ تو بیماری کی حالت میں پڑا ہوا تھا۔ جب بنی نوع انسان بیماری کی حالت میں ہوتا ہے تو وہ یہ سوچتا ہے کہ میں نے پتہ نہیں کس وقت ہمارا سانس جو ہے نکل جانا ہے، ہم نے واپس لوٹ جانا ہے۔ لیکن خدا اپنے لوگوں کو دن دینے، جو وقت اس کا مقرر ہے، اس کے لیے تیار بیدار کرتا ہے، اور یسوع آج اس وقت کو بھی ٹال سکتا ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں بڑی خوبصورت بات ہے۔ جب یسوع مسیح لازر کو قبر سے باہر بلا سکتا ہے تو کیا یسوع مسیح کے پاس یہ قدرت ہے کہ اسے زندگی اور دے سکتا ہے؟ اور اس کی بات دیکھا جائے تو ایک مائی بیوہ تھی جس کا ایک ہی بیٹا تھا اور مر گیا، اور فاٹک کے اوپر اس کا جنازہ رکھ لیا، اور یسوع نے اسے اچھا کر کے تو کہا یہ اپنے بیٹے کو اپنے گھر لے جا۔ آج ہم نے دیکھنے کہ یسوع مسیح پر جب ایمان لے آتے ہیں، یسوع مسیح ایمان والوں کو زندگی دیتا ہے۔
تو جو بےایمانی یا جھوٹ یا فریب یا برے کام اپنی زندگی کے اندر رکھ لیتے ہیں تو ان کے لیے موت ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری جو ہے وہ موت ہے۔ آج ہم نے اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے اپنے خدا سے، اپنے نجات دینے والے سے، شفا دینے والے سے، زندگی دینے والے سے اقرار اور وعدہ کریں تاکہ وہ ہماری زندگیوں کو بحال کرتا ہے۔ مجھے اور آپ کو کتنا پیار کرتا ہے۔ ہم اپنی زندگی کو یسوع مسیح کے لیے تیار کرنا ہے تاکہ یسوع زندہ ہے، وہ یکساں ہے، وہ موجود ہے، وہ ہماری زندگی کو بدلنے کا منصوبہ قائم کر سکتا ہے۔ میرے عزیزوں، مجھے زیادہ تر پالوس رسول کی کہانی کی طرف لوٹتا رہتا ہوں کہ پالوس رسول جو تھا وہ کتنا برا انسان تھا، اور وہ ایک ابلیس کا سورما تھا، اور جب خدا نے اس کی زندگی کو چینج کیا تو اس نے خدا کے عظیم نام کو جلال دیا، اور اس نے دوسرا مسیح بن کر یاد دلایا۔ اور یسوع مسیح کی طرف دیکھیے، یسوع مسیح جب صلیب پہ تھے تو دو ڈاکو، ان کے ایک دائیں ایک بائیں تھا، اور دونوں نے، ایک نے یسوع سے کہا اگر تم خدا کا بیٹا ہے تو اپنے دائیں نیچے اتار دے اور ہمیں بھی بچا۔ اور دوسری طرف جو ڈاکو تھا اس نے کہا میں نے اور آپ نے گناہ کیا، یہ ہمارے درمیان جو ہے اس نے گناہ کوئی نہیں کیا، وہ بھی ہمارے درمیان موجود ہیں۔ اور اس سے کہا کہ خداوند جب تم اپنی بادشاہی میں جائیں تو مجھے یاد فرمانا۔ میرے عزیزوں، یہ بات گناہ گاروں کے لیے ہے۔ اپنی گناہ کا جب اقرار کر لیتے ہیں تو پھر موت سے نکل جاتے ہیں، زندگی میں تبدیل کیا جاتا ہے، اور زندگی ان کے لیے ہے جو ہمیشہ اپنے خدا کا ڈر، اپنے خدا کا خوف رکھتے ہیں، اور خدا ان کو بحال کرتا ہے۔ ابلیس کا منصوبہ یہ ہوتا ہے کہ میں اسے گراؤں، اسے ماروں، اسے ہلاک کروں، اسے پھاڑوں، اور اسے گناہ کے لیے، برائی کے لیے، برے کام کے لیے، برے ارادوں کے لیے، برے مشوروں کے لیے اسے تیار کروں۔ تو آج ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی پر غور فکر کریں تاکہ خدا کے نام کو جلال ہو۔ میرے عزیزوں، آج کے کلام مقدس پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آئے میرے عزیزوں، خداوند کے حضور دعا مانگیں۔ آج کے خوبصورت اس وقت کے لیے، ساری محبت کے لیے، رفاقت، جلال، بزرگی کے لیے دعا مانگے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، یسوع ناصری، میں تیرا شکر کرتا ہوں آج کی صبح کے لیے، ساری محبت کے لیے، رفاقت اور جلال اور بزرگی کے لیے۔ اپنی پاکری کو بیچ، اپنا ہاتھ بڑھا، تمام کمزوریوں پر غالب آنے والے روح بخش دے۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ، تیرے نام میں قدرت ہے، بڑی برکت ہے۔ شریروں کے منہ بند کر، گندی تصویروں کے منہ بند کر، شیطان کی چلاکیاں بند کر۔ آج کا تیرے حضور جتنا بخود کے معنی ٹھہرے، ابراہیم اسحاق کی یقین کے خدا تیرا شکر کرتے ہیں۔ باپ آسمانی میری کلیسیا کے ساتھ ہو، میری قوم کے ساتھ ہو، میرے ملک کے ساتھ ہو، میرے گھر گرانا بیوی بچوں کے ساتھ ہو۔ اپنی پناہ اپنے لاپیٹ میں رکھ، اپنے لہو کی دھار کے نیچے رکھ، تمام برے منصوبوں سے بچانا، اپنے جلال کے لیے سرفراز کرنا، تو وعدوں کے مطابق سچا، زندہ، ابدی اور جلالی باپ ہے۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا،
ना आसमान के तले न जमीन के ऊपर। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। अल्लाह के खुदा कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शेगा। आज की सारी रफाकत के लिए तेरा शुक्र कर। बाप आसमानी अपने पाकों को भेज, मेरी तमाम कमजोरियों को तू जानता है, उन पर गालिब आने वाले रूह बख्श दे। बनिनो इंसान कमजोर है, गिर जाता है, और गुनाहों को उठाता और खड़ा करता है। बाप आसमानी मेरे मलिक के साथ रहना, मेरे मलिक के हाकिमों के साथ रहना, मेरे मलिक की कबीने के साथ रहना। बाप आसमानी अपना हाथ बुराई रखना, तमाम कमजोरियों को दूर करना, पाक फौज के साथ साथ रहना, पाक फौज की हिफाजत करना, जो दिन रात बॉर्डर के ऊपर मुल्क की हिफाजत करते हैं, रहनुमाई करते हैं। खुदावंद तमाम अदारों के साथ रहना, हिफाजत करना, बरकत देना, बुरे मनसूबों से बचाना, अपने जलाल के लिए सरफराज करना। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। लश्करों के खुदा, मेरे मुल्क के अनाज पर तेरी बरकत, तेरा फजल, तेरी रहमत हो, ताकि तेरे और लोग दूसरे लोगों को ज़खीरा दे सके। और सारा जलाल तुझे दे, सरफराज करना मेरे मुल्क के हाकिमों को अपनी पनाह में रखना, तमाम बुरे मंसूबों से बचाना, अपने जलाल के लिए दीदार कर बरकत दे। हालेलुया। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, ना आसमान के तले न जमीन के ऊपर। सब नामों में तेरा नाम आला, तेरे नाम में कुदरत है, बड़ी बरकत है। दुआ को सुन है खुदा, अबलीस के तमाम मंसूबे बंद कर। ऐ खुदा, तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। बाप आसमानी, उन बेटियों को मैं तेरे मंसूबा पर लाता हूँ जिनकी घर औलाद नहीं, उनको औलाद से मीरास है, अपनी बरकत से मामूल का रूह कुदस से बाढ़ दे, ताकि खुदावंद उनके लिए अपने पाक लहू को उचेल, ताकि उनके सारे कीके करादे कब्जे, शैतानी खोखा दे कब्जे, लानते वबादे कब्जे, अमरूनी बीमारी दे कब्जे तेरे पाक लहू से धुल जाएं, ताकि वो लोग शिफा पाका औलाद से मीरास हासिल करके तेरे हजूर बढ़े, तेरे नाम को जाहिर करें, तेरे नाम की अगवाई दें। आज का तेरे हजूर जितने वक्त की माने ठहरे, ने कहा कि ये तुझी खुदा में तेरा शुक्र करता है। तो जिंदगी का चश्मा, तो जिंदगी का मालिक है, तू निजात का बानी, तू लश्करों का खुदा है। मुझे तमाम बुरे मंसूबों से बचाना, अपने जलाल के लिए बेदार करना। बाप आसमानी, जिन बीमारों को डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तो जवाब नहीं देता बल्कि शिफा देता है, और शिफा देकर, जैसा कि आज तेरे कलाम खुदा से पढ़ा है कि खुदावंद ने 36 बरस के बीमार को उठाया और कहा, हुक्म दिया, अपनी चारपाई उठा और अपनी गार चला जा। खुदावंद तो बीमारों को शिफा देने की कुदरत रखता है और शिफा का मंबा है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। जितने मेरे साथ मुसीब पे चलान पर मौजूद लोग हैं, उनके साथ हो, उनके घरानों के साथ हो, उनकी तमाम परेशानियों से उनको आज़ाद करना। तमाम खादम और बेटियाँ बेटे, उनको अपनी पनाह, अपने लपेट में रखना, तमाम बुरे मंसूबों से बचाना, अपने जलाल के लिए सरफराज करना। खुदा, आज का तेरे हाज़िर कितना बाखुदी माना ठहरे, सारा जलाल और सारी इज्जत तुझे दे सके। मसीह यीशु के अधीन बाबरकत नाम से मांगता हूँ, आमीन। खुदा की सिखाई हुई दुआ में सिर्फ जारी को अहमद माँ, तुझे इस्लाम पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बात से आए, तेरी मर्जी जाता है, इस्लाम पे पूरी होती है, ज़मीन पर भी हमारे रोज़ की रोटी आगे में माफ़ कर, हमें आज़माइश में ना ला, बल्कि बुराई से बचा, तेरे बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा की मोहब्बत, पाक रूह की ताकत
अक्सलियत तमाम कलिसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, बच्चों के साथ, मुतसिम लोगों के साथ अक्सलियत हमेशा तक होती रहे।